राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की ना कुछ ऑडियोज़ हैं हमारे पास। हामिद मीर साहब को उन्होंने कहा जी कि मेरे पास कुछ ऑडियोज़ हैं जो कि मैं आपको सुनवा सकता हूँ, लेकिन आप ये प्रॉमिस करें कि आप ये पाकिस्तानियों को नहीं दिखाएंगे, सुनाएंगे, जियो पे नहीं चलाएंगे, क्योंकि इसमें कुछ सीक्रेट इन्फॉर्मेशंस हैं। मिर्ज़ा जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हैं, इसको कहते हैं मिर्ज़ा जहलमी, मैं जहन्नमी कहने वाला था, मिर्ज़ा जहलमी जो है। अब ये जो मिर्ज़ा साहब हैं, मिर्ज़ा साहब ना अपनी तरफ से ना खूब वो मिर्च मसाले लगा के आजकल सोशल मीडिया की ज़ीनत बने हुए हैं। से अलीमा खान और महमूद अचकरी साहब को ये ऑफ़र की गई कि जी आप ना सिस्टम को चलने दें, बातचीत करते हैं और इलेक्शन के ऊपर आ जाएं, इलेक्शन जो है उसका मेथडोलॉजी क्या होगी, इलेक्शन की जो मशीन है उसके ऊपर आ जाएं, वोटिंग के मेथड पे आ जाएं और शफाफ इलेक्शन के ऊपर बात कर लेते हैं। वो शख्स जिसका नाम इमरान अहमद खान नियाज़ी है, कैदी नंबर 804, वो डट के खड़ा है, कौम उसके साथ खड़ी है। नीचे ज़रा एक कमेंट करके बता दें मिर्ज़ा साहब को, इकरारुल हसन को और इनके लॉन्चर्स को कि ज़रा क्या इमरान खान डट के खड़ा है या नहीं। नाज़रीन, मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि मैं सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। इमरान खान की जेल से कुछ ऑडियोज़ हैं वो लीक हो गई हैं। इसमें दो तरह के इंकशाफात हैं। एक तो ये है कि कहा जा रहा है कि जी इमरान खान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ बातें कर रहे हैं, उनकी कुछ पर्सनल मीटिंग्स हुई और पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ कुछ साजिश की गई। किस हद तक इसमें सदाकत है और ये जो ऑडियोज़ हैं ये लीक क्यों हुई, किसने की, ये बड़ी लंबी कहानी है, शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान ने ये जो ऑडियोज़ हैं इसमें इमरान खान कोई रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं, शायद कुछ चीखो पुकार भी कर रहे हैं, घबरा गए हैं जेल से। इसमें किस हद तक सदाकत है, इस पर भी बात करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। ऑडियोज़ आई कहाँ से हैं, बड़ी लंबी और इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को कौमी असम्बली में बिल आखिर एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है और अनडाउटेडली ये ऐसे समझ लें कि जैसे आजकल शदीद धुंध है तो धुंध में तेज़ सूरज निकल आए और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने अब दो जो फुट हैं, दो फ्रंट फुट पे जिस तरह इमरान खान कहते हैं ना जाके खेलने हैं, तो अब ये जो कामयाबी है ये मैटर्स अ लॉट। लेट्स सी दैट कि पीटीआई इसको कैश कैसे करती है, खुशखबरी कौन सी है, ये भी डिटेल शामिल करते हैं। मैं बताता हूँ आपको, दिल थाम के बैठे। इसके साथ ही साथ जो तीसरी सबसे अहम खबर है वो है कि पाकिस्तान में इलेक्शन जो हैं वो कब्ल वक्त होने जा रहे हैं। हुकूमत ने पेशकश की है पीटीआई को, किसने, क्यों, कब, कहाँ, ये भी डिटेल में बताता हूँ आपको। ले ये प्रोग्राम शुरू करते हैं। प्रोग्राम में सबसे पहले आज राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की ना कुछ ऑडियोज़ हैं हमारे पास। हामिद मीर साहब को उन्होंने कहा जी कि मेरे पास कुछ ऑडियोज़ हैं जो कि मैं आपको सुनवा सकता हूं, लेकिन आप ये प्रॉमिस करें कि आप ये पाकिस्तानियों को नहीं दिखाएंगे, सुनाएंगे, जियो पे नहीं चलाएंगे, क्योंकि इसमें कुछ सीक्रेट इन्फॉर्मेशंस हैं। और उसमें जो इमरान खान साहब हैं, बकौल राना सनाउल्लाह साहब के, वो कहते हैं जी कि इमरान खान साहब जिनसे मुलाकातें करते रहे हैं उसमें इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ साजिश की है और साजिश करने के साथ साथ इसके अलावा और जो इदारे हैं उनके खिलाफ भी कुछ बातें करते रहे। नाज़रीन, आपको याद होगा, अब तो आपको ज़ुबानी याद होगा ना, इमरान खान ऐसे ही है जैसे पहली से 5वीं जमात तक का कायदा होता है। अच्छा, अब इमरान खान 9 मई वाले दिन जो है वो जेल में था, अरेस्ट हो गया था, गिरफ्तार था, यानी कि सॉरी थाने में था, फिर उसके बाद पेश किया गया, रिहाई हो गई। मुझे तो ये समझ नहीं आती कि जो पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करने वाला मुद्दा है, और अगर कोई इस तरह की ऑडियोज़ हैं, आपने इमरान खान के खिलाफ इद्दत निकाह केस ले आए, आपने इमरान खान के ऊपर इखलाकी हमले इतने घटिया किए जिसकी इंतहा नहीं मिलती, तो भाई ये ऑडियो में ऐसा क्या है, ऐसी कौन सी जो है गिदड़ सिंगी है जो आप अवाम को सुनवा नहीं सकते। सुनवाएं आप ये भी, ताकि अवाम को कन्फर्म हो जाए कि एक्चुअल है क्या और ये अंदाज़ा हो जाए कि आया कि क्या उसमें इमरान खान गलत है या फिर इमरान खान के मुखालिफिन गलत है। तो नाज़रीन, ये PMLN की वही पुरानी साजिश है। इसके अलावा आजकल मिर्ज़ा जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हैं, इसको कहते हैं मिर्ज़ा जहलमी, मैं जहन्नमी कहने वाला था, मिर्ज़ा जहलमी जो है। अब ये जो मिर्ज़ा साहब हैं, मिर्ज़ा साहब ना अपनी तरफ से ना खूब वो मिर्च मसाले लगा के आजकल सोशल मीडिया की ज़ीनत बने हुए हैं। मिर्ज़ा साहब एक तरफ तो जो वर्दी को और बूटों को पॉलिश कर रहे हैं, साथ ही साथ दूसरी जानिब PMLN के उठाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं और वो ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह से मैं PMLN की गुड बुक में चला जाऊं। और उन्होंने फरमाया जी कि राना सनाउल्लाह साहब जब गिरफ्तार थे तो उनकी जो चक्की थी बड़ी शदीद थी, गर्मी में बुनियान उतार देते थे और जो पसीना है वो चक्की से बाहर आ जाता था। और आप जो कैदी थे वो ये बताते हैं कि राणा साहब ने बड़ी तगड़ी जेल काटी है, मर्दाना जेल काटी है। इमरान खान इतनी तगड़ी जेल नहीं काट रहा। इमरान खान की कुछ ऑडियोज़ ऐसी भी हैं जो कि जिसमें इमरान खान चीखो पुकार कर रहा है, गालियां निकाल रहा है, वगैरह वगैरह।
ناظرین پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بندہ ٹوٹلی ایکسپوز ہو جائے اس بندے کے بارے میں ڈسکس ہی نہیں کرنا چاہیے. مرزا صاحب جو ہیں وہ اپنی ہر چیز جو ہے، جو بندہ انتہائی گھٹیا سوشل ٹاپکس پہ ویڈیوز بنا کے وائرل ہو، پھر اس کے بعد اس سے پیسے کمائے اور ساتھ میں سوشل میڈیا کے اوپر فتوے بھی جاری کرے کہ ایسی آمدن حرام ہے. کل وہ ہمارے ایک بھائی ہیں ذیشان صاحب، سید ذیشان، انہوں نے ان کے ساتھ پوڈ کاسٹ کی تو انہوں نے بڑا ایک اچھا حوالہ دیا. انہوں نے کہا جی مشتزنی کے اوپر آپ کی پوری ویڈیو ہے جس سے آپ نے جو ہے وہ لاکھوں روپے کمائے، تو آپ کو یہ خوف خدا نہیں آتا؟ کوئی جواب نہیں تھا. ناظرین ایک ایسا شخص جو کہ خود ایک متنازع شخصیت ہے، وہ عمران خان کے بارے میں بالکل ایسے ہی مترادف ہے جیسے آپ اوپر منہ کر کے تھوکیں گے نا تو وہ تھوک کہاں پہ آئے گی؟ واپس آپ کے منہ پہ ہی آئے گی نا. تو مرزا صاحب یہ جو تھوکیں آپ جتنی پھینک رہے ہیں نا، یہ ساری کی ساری آپ کے اوپر آ رہی ہیں. آپ ایک سمجھدار سوری میں نے آپ کو سمجھدار کہہ دیا، آپ ایک نام نہاد عالم دین ہیں، تو کم از کم اسی کی لاج رکھ لیں. جھوٹ تو نہ بولیں، اپنی قبر میں کیڑے تو نہ ڈلوائیں. لوگوں کو آپ تلقین کرتے ہیں، لوگوں کو آپ تبلیغ کرتے ہیں، اور آپ کا اپنا جو معاملہ ہے وہ آپ کس طرح سے جھوٹ بول رہے ہیں. ناظرین آگے بڑھتے ہیں. انتہائی اہم انفارمیشن، ایک ملاقات ہوئی، اس ملاقات میں حکومت کی جانب سے علیمہ خان اور محمود اچکزئی صاحب کو یہ آفر کی گئی کہ جی آپ نا سسٹم کو چلنے دیں، بات چیت کرتے ہیں اور الیکشن کے اوپر آ جائیں. الیکشن جو ہے اس کا میتھڈالوجی کیا ہوگی، الیکشن کی جو مشین ہے اس کے اوپر آ جائیں، ووٹنگ کے میتھڈ پہ آ جائیں اور شفاف الیکشن کے اوپر بات کر لیتے ہیں. اور اگر آپ اس بات کے اوپر بات چیت کریں، اس ایجنڈے کے اوپر بات چیت کریں، تو ہم قبل از وقت الیکشن کی ڈیٹ بھی اناؤنس کر سکتے ہیں. یہ پی ایم ایل این کی جانب سے آفر کی گئی. حکومت بڑی مضبوط ہے جی، ملک بڑا سٹیبل ہو گیا ہے. اگر ملک سٹیبل ہو گیا ہے، حکومت مضبوط ہے، تو پھر پی ایم ایل این جو ہے وہ پی ٹی آئی کی گوڈوں میں کیوں پڑ رہی ہے، پیروں میں کیوں پڑ رہی ہے؟ ناظرین جتنی بھی یہاں پہ پرسیپشنز ہیں ساری کی ساری جھوٹی اور بالکل ہوا میں کھڑی ہیں. حالات بہت خراب ہیں اور پاکستان تحریک انصاف نے بالآخر ایک میدان مار لی ہے، اور وہ میدان یہ ہے کہ آج محمود اچکزئی صاحب کی جو نوٹیفیکیشن ہے ایز اے لیڈر آف اپوزیشن وہ آج ہو گیا ہے. اور اسپیکر ایاز صادق صاحب نے جو نوٹیفیکیشن ہے وہ بیرسٹر گوہر اور پی ٹی آئی کے لوگوں کے حوالے کیا. اور ناظرین بہت بڑی یہ خوشخبری ہے کیونکہ اس کا جو پارلیمانی سیاست اس کے اوپر بہت گہرا اثر پڑنے والا ہے. ایک طرف تو پی ٹی آئی کو سیاسی جماعت نہیں تصور کیا جاتا، پابندیاں لگانے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں، پھر ساتھ ساتھ کچھ نہ ہلکا پھلکا گفٹ بھی دے دیا جاتا ہے. وجہ کیا ہے؟ انگیجمنٹ بڑھانا چاہ رہے ہیں. ناظرین سہیل افریدی کو ان کا طیارہ لیٹ ہو گیا، کراچی نہیں جا سکے، چلے گئے، پھر واپس آئے. وہاں پہ جو وہاں پہ کے پی کے میں حالات آپریشن ہو رہا ہے اس کو لے کے وہ بڑے پریشان تھے. انہوں نے کہا جی ہمیں عوامی مینڈیٹ ملا ہے، ہم اپنی عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور ہیلی کاپٹر خراب ہونے کے باوجود بھی وہ اپنے لوگوں کے پاس پہنچے، ساری رات وہاں پہ آپریشن کروایا، اور آپریشن کروانے کے بعد جو لوگ ہیں جو وہاں سے نقل مکانی کر رہے تھے ان کی سیٹلمنٹ کے لیے اور ان کے کھانے پینے کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے بڑے زبردست انتظامات کیے گئے کے پی کے کی جانب سے. میں آپ کو اب خبریں دے رہا ہوں، خبریں لیں. پی ٹی آئی کی جو اسٹریٹ موومنٹ ہے، پی ٹی آئی کی جو پولیٹیکل انگیجمنٹ ہے، پی ٹی آئی کا جو اب فیوچر کا جو لاہے عمل ہے وہ انتہائی سموتھ ہو چکا ہے. انڈاؤٹڈلی عمران خان کو 890-95 دن ہو گئے جیل میں، اور وہ بیچارہ جو ہے اب یہ کہہ دینا کہ یہ جھوٹے مرزے جیسے جو لوگ ہیں وہ اس طرح کی باتیں کریں کہ جی وہاں پہ عمران خان اور عمران خان کی بیوی اکٹھے کھانے کھاتے ہیں. او یار تینوں کی نے دستا تو تے دس کیا کبھی دیکھا ہے؟ اور یہ ہے مذہب میں، یہ شریعت میں ہے کہ انٹل انلیس، جب تک آپ کو چیز دیکھ نہ لیں یا کسی پیٹڈ بندے سے نہ سن لیں تب تک گواہی نہیں دیتے. اور یہ مرزا صاحب پتہ نہیں کس طرح کی اپنی، میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں، آخرت بھی خراب کر رہے ہیں. ناظرین وہ شخص جس کا نام عمران احمد خان نیازی ہے، قیدی نمبر 804، وہ ڈٹ کے کھڑا ہے، قوم اس کے ساتھ کھڑی ہے. یہ ذرا ایک کمنٹ کر کے بتا دیں مرزا صاحب کو، اقرار الحسن کو اور ان کے لانچرز کو کہ ذرا کیا عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے یا نہیں، کیونکہ آپ کا جو کمنٹ ہے وہ میٹر کرتا ہے. ان بیچاروں ٹاؤٹوں کی کیا ضرورت ہے کہ ان کے کمنٹ جو ہیں وہ میٹر کریں. تو ناظرین ذرا نیچے کمنٹ کر کے بتائیں کیا عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے یا نہیں، قیدی نمبر 804 ڈٹ کے کھڑا ہے یا نہیں. نظام نے گھٹنے ٹیکے ہوئے عمران خان کے آگے منتے ترلے کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے یہ ہم سے بات چیت کر لے. آج شامی صاحب فرما رہے تھے جی کہ عمران خان کو چاہیے وزیر اعظم نہ بنے اور ملک کے لیے کچھ کریں. اور بھائی عمران خان خود نہیں چاہتا وزیر اعظم بنے، یہ 24 کروڑ عوام چاہتی ہے وزیر اعظم بنے. اب آپ 24 کروڑ عوام کے ووٹوں سے وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں یا پھر ایک دو بندوں کی من مرضی سے بنانا چاہتے ہیں؟ ناظرین چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ ڈیولپ ہو رہی ہیں. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک اور قوم کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.